सदके जावा तुहाडी मुहब्बत तो तुहाडे प्यार तो गल सुनिया जे जरा मैं नबी अलैहिस्सलाम दी मुहब्बत दी बात करना चाहना होर एक कह तुहानू सुनावा तुहाडा ईमान ताज़ा हो जाए। कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इक्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तखशौना कसादहा व मसाकिन तरज़ौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूली व जिहादिन फी सबीली। सुभान सोने नाल मुहब्बत सारी कायनात तो वध के कीती जाए, सारी कायनात और सोने दी सुन्नत नाल सोने दे मिशन नाल सारे जहान तो वध के मेरे दोस्तों मुहब्बत कीती जाए। साडा की हाल है अखे जी तूतां दी छां होवे, बड़ा सियाणा ब्याणा पग बनी है, कहंदा की है तूतां दी छां होवे अपना घरां होवे, अपना पिंड अपना घरां होवे, वाण दी मंजी होवे सिर थले बां होवे। बल्ले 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 जिवें यासीन बलोच कहंदे बल्ले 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 सिर थले बां हो। मैं नहीं आ मेरे को सुन जरा रब दा कुरान होवे, फिर नहीं पे बोल दे वेख लो बोलो रब दा कुरान होवे, नबी जी दा फरमान होवे, मक्का मदीना होवे, महीना रमजान होवे, रब दा कुरान होवे। अल्लाह इन्हां सारियां नूं मक्का मदीना विखा, कसम अजान हुंदी है मक्के मदीने अंज दिल खुश हो जाए। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। असी इत्थे बांगा देने पहला ते ना मर जाओ भी ये तुसा जरूर मेरा मतलब लाला लाला करनी अजान कहो अंज ठंड पा दो खुदा दी। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। फिर तुहानू गल सुनावा सुनो जरा सदके जावा। मिशन जिहाद होवे और परवाने सुन लो, मिशन जिहाद होवे, मुहम्मदी नमाज होवे, मिशन जिहाद होवे, मुहम्मदी नमाज होवे, हर उम्मती दुनिया अंदर मुहम्मदी नवाब होवे, मिशन जिहाद होवे। और आ मोदी शूदी जड़े ना मोदी शूदी और एक ट्रंप बगैर बोकी दे पंप मोदी है जी चवलों का डायरेक्टर बगैर ट्राली तो ट्रैक्टर असी ये कर देंगे वो। मैं क्या बूथी बंद करो अपनी है नूरे खुदा है कुफर की हरकत पे खंदा सन फूंकों से ये चिराग बुझाया ना जाएगा। ये सर हमको रब्बे जुल जलाल ने दिया है किसी और के आगे इसको झुकाया ना जाएगा। हम जब तक इस दुनिया में जिंदा रहेंगे लोगों इस्लाम के परचम को गिराया ना जाएगा। शरीयत मुस्तफ़ा की काफ़ी है यारो हमको इस शरीयत को तमाशा बनाया ना जाएगा। मिल गया है यारो हमको जन्नत का रास्ता इस रास्ते से हम को हटाया ना जाएगा। मोहर लगी ना हो जिस खाने पे मदनी करीम की वो खाना हमें हरगिज़ खिलाया ना जाएगा। ललकार मेरी सुन लो बुज़दिल काफिरों इस्लाम के परचम को गिराया ना जाएगा इंशाअल्लाह। मेरे बेली ने नारा मार के तो जगा दी था पाकिस्तान का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या, सब नबियों की यही सदा शौक से हर दम कहता जा खुल के तू ये नारा लगा फरमा गए प्यारे मुस्तफा
تیرا میرا رشتہ کیا، کشمیریوں سے رشتہ کیا، کہہ رہا ہے یہ سارا اجتماع لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ایک دفعہ میں تقریر کرن گیا، مولانا عبدالرحیم کلیم ڈیرہ غازی خان والا، انہیں ایک گل بڑی کی تھی، کہندا سائیں اگے سی پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، ہن مطلب لوکاں الٹ سمجھ لیا۔ میں کہا وہ کی؟ اگر پاکستان کا مطلب کیا، گھیو ویچ تماکو کھا، بھئی کیوں ویچ ہوندے نے تو سیوٹاں لے ہوندے، کیوں ویچ ہوندے نے اور کا پین لئی تماکو لے ہوندے۔ خدا دا واسطہ جے آؤ پاک پیغمبر علیہ السلام نال وفا کرو، پاک پیغمبر علیہ السلام نال وفا کرو تے سنو نا کس سونے نو اسی منن والے ہیں۔ آؤ سارے پروانے سن لو تے آن ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ سارے پڑھو درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ رسول ہوتے تے رب وچ قرآن فرما دیتا، انہوں پتا سی کئیاں نے نہیں پڑھنا، تائیوں وچ نماز دے پا دیتا۔ اجے بھی آواز نہیں آئی؟ پھر آکھو۔ ایک مولوی تقریر پیا کرے تے منڈا کہندا خطیب ہو جو نعت پیا پڑھے نا تو کڑی کڑی کہ اجے بھی آواز نہیں آئی، اجے بھی آواز۔ ایک بابا جی کہتے ہیں نہیں تو نہ سے، لیکن پیار دیاں گلاں ہوندیاں۔ میں ایک جگہ تقریر پیا کرا تو میں کہا مر گئے ہو، ایک کہندا آہو کیا تہاڈا پیار ہے۔ انہوں پتا سی کہیں آن نہیں پڑھنا، تائیوں وچ نماز دے پا دیتا۔ آپ پڑھے آپ پڑھے فرشتے بھی پڑھن سارے، سانو پڑھن دا حکم سنا دیتا۔ لیبر کالونی والے ہو سارے خوش ہو جاؤ، سانو درود پاک پڑھن والا بنا دیتا۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تے سونے نبی علیہ السلام دیاں کی گلاں کر دیو صدقے جاواں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا یا ایھا الناس، اے لوگو ان ربکم واحد، تہاڈا رب ایک ہے، و اباکم واحد، تہاڈا باپ ایک ہے، و دینکم واحد، تہاڈا دین ایک ہے، و نبیکم واحد، تہاڈا نبی ایک ہے، لا نبی بعدی، میرے بعد نبی کوئی نہیں، وَأَنَا خَاتَمُ النَّبِيِّينَ۔ ناصر مدنی ایک گل کردا ہوندا ہے، مائیاں بھیناں نوں بڑی گل سناندا ہے، کہندا کانٹے لا کے دے دیو، او چپ کر گل تو سن، کانٹے لا کے دے دیو کل نو جو نہ گھر والے لا لینے، بھئی کل نو جو نہ مرن تو لا لینے تو ہن کانٹے لا کے دے دیو۔ ماشاءاللہ میں بڑا خوش ہو رہا، جزاکم اللہ تعالیٰ